सब्सक्राइब करें असल लाइफ यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल के आइकन को ताकि आप देख पाएं हमारी वीडियो सबसे पहले। मेरा नाम रोशनी है। हम एक छोटे से गांव में रहते थे। मेरे माँ बाप मेरे साथ बहुत ही अच्छा सलूक रखते थे, लेकिन मैं ही गलत थी कि आज तक अपने माँ बाप को समझ नहीं पाई। दानिश मेरा अच्छा दोस्त था, वो मुझसे बहुत ही प्यार करता था। मेरे घर वाले दानिश को जानते भी नहीं थे और मैं भी उन्हें बताना भी नहीं चाहती थी। एक दिन दानिश ने मुझे कहा, क्या तुम मुझसे रोशना शादी करना चाहती हो? तो मैं उसे कहने लगी, जी मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। तो दानिश ने कहा, अपने घर वालों को ये बात बता दो। तो मैं दानिश को कहने लगी, अगर मैं घर वालों को ये बात बताऊंगी तो वो कभी नहीं मानेंगे। तो फिर मुझे दानिश कहने लगा, तुम चलो मेरे साथ, हम लोग घर से भाग चलते हैं। तो मैं दानिश को कहने लगी, ये रास्ता गलत है जो तुम मुझे बता रहे हो, मैं सही टाइम आने पर घर वालों को बता दूंगी। दानिश ने कहा, अगर तुम मेरे साथ चल रहे हो तो ठीक है, वरना आज के बाद मुझे कोई कॉल नहीं करना और ना ही मैं आपको कोई जवाब दूंगा। मैं तो मजबूर थी कि दानिश के साथ चली गई और अपने घर वालों को कोई भी बात दानिश के बारे में नहीं बताई, क्योंकि अगर मैं बताती तो घर वाले मेरे कभी भी इस रिश्ते के लिए ना मानते। तो इसलिए मैंने कोई भी बात नहीं बताई। हम लोग दोनों घर से भाग गए। दानिश मुझे बहावलपुर के शहर में ले गया और वहाँ अपने दोस्त की जगह पर रखा और एक मौलवी को भी 2 दिन में बुला लिया और मौलवी साहब को कहने लगा, तुम मेरा इससे निकाह पढ़वाओ। मौलवी कहने लगा, तुम लड़की को घर से भगा कर लाए हो, मैं ये निकाह नहीं पढ़वा सकता। आप चाहो तो कोर्ट मैरिज कर सकते हो, यहाँ पर मैं आपका निकाह नहीं पढ़वा सकता। मौलवी को ये कहने लगा, तुम जितना पैसे मांगते हो मैं आपको दूंगा, बस आप निकाह पढ़वाओ। तो मौलवी को इसने हाथ में 20,000 दे दिया। मौलवी का तो ईमान उसी वक्त बिगड़ गया और उसने निकाह पढ़वा दिया। इसके साथ इसका एक अली दोस्त भी था जो कि निकाह में गवाह था। सिर्फ ये 2 ही लड़के थे जो कि निकाह के गवाह थे, एक दानिश और एक अली, और तीसरा जो था वो मौलवी था। खैर हमारा निकाह हो गया। पहले तो मामला बहुत ही सही चल रहा था। मेरे साथ दानिश बहुत अच्छा बर्ताव रखता था, लेकिन जैसे ही 5 माह गुजरे तो दानिश का कुछ मूड बिगड़ गया। वो कहने लगा, मैं घर वालों के पास वापस जाना चाहता हूँ, मुझे उनकी बड़ी याद आती है। तो मैं दानिश को कहती, घर वालों की याद तो मुझे भी आती है, लेकिन मैं तो वापस नहीं जाना चाहती, क्योंकि अगर मैं घर वापस गई तो वो लोग मुझे जिंदा मार देंगे, इसलिए मैं अब घर की नहीं रही हूँ। तो मैं दानिश को बहुत समझाती, तुम भी अपने दिमाग में से ये ख्याल निकाल दो, क्योंकि अगर आप भी घर गए तो आपको भी घर वाले मार देंगे, क्योंकि हम लोगों ने एक ऐसा गलत कदम उठाया है जो कि हमें नहीं उठाना चाहिए था। खैर हमसे गलती हो गई है, अब हम लोग घर फिर कभी नहीं जाएंगे, अब हमारा यही घर है। मुझे ये पता नहीं था कि दानिश मुझे धोखा दे रहा है। एक दिन दानिश मुझे कहने लगा, मैं घर जाकर रहूँगा, चाहे तुम मानो या ना मानो। दानिश मुझे कहने लगा, मैं आपको तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। ये 3 बार लफ्ज़ कहकर उसने मुझे तलाक दे दी और जो निकाह के थोड़े पेपर थे वो भी मेरी आंखों के सामने जला दिए ताकि इसके पास कोई भी सबूत ना हो। दानिश मुझे एक कमरे में बंद करके वहां से चला गया और फिर कभी लौट कर नहीं आया और मैं अंदर ही अंदर चिल्लाती रही कि मुझे कोई बाहर निकालो। एक मोहल्ले की आंटी ने वो दरवाज़ा मेरा खोल दिया और मैं फिर बाहर चली गई। दानिश को बहुत ढूंढती रही, लेकिन दानिश का कुछ भी पता नहीं चला। फिर मैं पुलिस स्टेशन गई, उसके खिलाफ कार्रवाई करने लगी। मुझे पुलिस वाला कह रहा है, दानिश की तुम्हारे पास कोई फ़ोटो है? तो मैं उसे अपने मोबाइल से दानिश की फ़ोटो दिखाने लगी। तो फिर मुझे पुलिस वाला कहता है, कोई निकाह नामे के कागजात आपके पास हैं? तो मैं कहने लगी कि मेरे पास कोई भी कागजात नहीं है, क्योंकि वो तो दानिश ने जला दिए थे। फिर मुझे पुलिस वाला कहता है, हम लोग आपकी कोई भी हेल्प नहीं कर सकते, क्योंकि ये नहीं माना जाता दानिश के साथ आपकी फ़ोटो है, वो आपका दोस्त भी हो सकता है। इससे ये तो साबित नहीं होता कि वो आपका शौहर है।
میں کہنے لگی آپ میرا یقین کیجئے یہ میرا شوہر ہی ہے۔ تو پھر مجھے پولیس والا کہنے لگا آپ کے نکاح کا کوئی گواہ ہے؟ تو پھر میں کہنے لگی علی کا ایک دوست تھا اور تیسرا جو تھا وہ ایک مولوی تھا، مولوی کو بھی میں نہیں جانتی کہ وہ کہاں کا رہنے والا تھا، بس دانش نے اسے 20,000 دیے اور اس نے نکاح پڑھوا دیا۔ اب میں نہ تو علی کو جانتی ہوں اور نہ ہی اس مولوی کو جانتی ہوں، بس جانتی ہوں تو ایک دانش کو جانتی ہوں۔ تو پھر میں پولیس والے کو کہنے لگی مجھے انصاف چاہیے۔ تو پھر مجھے پولیس والا کہنے لگا تم اپنے گھر والوں کا مجھے نمبر بتاؤ، میں ان سے بات کرتا ہوں۔ تو پھر میں پولیس والے کو کہنے لگی گھر والوں کو کال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ مجھے ایکسیپٹ کریں گے بھی نہیں، جیسے میرا نام سنیں گے تو آپ کی کال کاٹ دیں گے، وہ مجھ سے اتنی نفرت کرنے لگے ہیں۔ پھر مجھے پولیس والا کہنے لگا اب تو میں آپ کی بالکل بھی ہیلپ نہیں کر سکتا کیونکہ آپ کے گھر والے بھی آپ کے خلاف ہیں۔ تو پھر مجھے پولیس والا کہنے لگا اگر اس نے آپ کو طلاق دے دی ہے تو آپ ایک غیر مرد سے کیوں بات کرنا چاہتی ہو، وہ تو اب آپ کا شوہر بھی نہیں رہا۔ تو پھر میں پولیس والے کو کہنے لگی وہ میرا شوہر تو نہیں رہا لیکن میں پھر بھی آخری بار اس سے بات کرنا چاہتی ہوں کہ اس نے میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کیوں کیا ہے، اگر وہ میرے ساتھ خوش نہیں رہ سکتا تھا تو اس نے مجھے گھر سے کیوں بھگایا۔ تو پھر میں پولیس والے کو کہنے لگی اگر آپ دانش کو بلواتے ہیں تو ٹھیک ہے ورنہ میں یہیں پر بیٹھ کے خود خوشی کر رہی ہوں۔ تو پولیس والا کہنے لگا تم ایسی حرکت مت کرو، میں کچھ نہ کچھ کرتا ہوں، آپ اس وقت گھر جائیے، میں آپ کو کل بتا دوں گا کہ آپ کو دانش سے کہاں ملنا ہے۔ جیسے صبح ہوئی تو پھر میں پولیس اسٹیشن میں آ گئی اور پولیس والے کو کہنے لگی میں دانش سے ملنا چاہتی ہوں، کیا آپ نے دانش کو بلوا لیا ہے؟ تو مجھے پولیس والا کہنے لگا دانش ہمیں کہیں پر بھی نہیں ملا ہے، پتہ نہیں دانش کہاں چلا گیا ہے، مجھے تو لگتا ہے وہ یہ شہر چھوڑ کر چلا گیا ہے اس لیے ہمیں نہیں مل رہا۔ تو پھر پولیس والا مجھ سے دانش کا نمبر مانگتا ہے، جیسے وہ میرے سامنے بیٹھ کر کال کرتا ہے تو دانش تو صاف ہی منع کر دیتا ہے میں اس لڑکی کو نہیں جانتا، یہ کون ہے جو آپ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، یہ جھوٹ ہی بول رہی ہے، میں نے اس سے آج تک کوئی بھی بات نہیں کیا ہے، اس نے یہ فیک فوٹو ایڈٹ کر کے آپ کو دکھائی ہوگی، یہ ایک بلیک میلر ہے جو ایسے کر کے امیر لڑکوں کو پھنساتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ انہوں نے مجھ سے شادی کی ہے، یہ ایک بلیک میلر لڑکی ہے، آپ لوگ میرے دوست سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ تو پھر پولیس والا کہنے لگا تم تو ایک بلیک میلر ہو، ایسے ایسے کر کے لڑکوں کو پھنساتی ہو، یہ دانش شریف لڑکا ہے، تم لڑکوں کو بلیک میل کرتی ہو، اب تو میں آپ کو جیل میں بند کر دوں گا۔ میں پولیس والے کو کہنے لگی آپ میرا یقین کیجئے اور دانش کو یہاں پر بلائیے، ساری کی ساری بات آپ کے سامنے آ جائے گی۔ پھر پولیس والا دانش کو دوبارہ کال کرتا ہے اور کہتا ہے تم فلاں تھانے پر آ جاؤ۔ جیسے دانش اس کے سامنے آتا ہے تو صاف ہی منع کر دیتا ہے میں اسے نہیں جانتا۔ تو پھر پولیس والا کہتا ہے کہ اس کے پاس آپ کی ایک فوٹو بھی ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں، کیا یہ آپ نہیں ہیں؟ تو پھر دانش کہتا ہے یہ بالکل میں ہی ہوں لیکن یہ فوٹو ایڈٹ کی گئی ہے، میں اس کے ساتھ کبھی بھی نہیں ساتھ کھڑا تھا، یہ ایک فوٹو مجھے تو ایڈیٹنگ سے لگتی ہے۔ تو پھر پولیس والا کہنے لگا لڑکی تم نے یہ فوٹو کہاں سے ایڈیٹنگ کروائی ہے؟ تو پھر سے روشنی کہنے لگی میرا یقین کیجئے میں نے کہیں سے فوٹو ایڈیٹنگ نہیں کروائی ہے، یہ سچی فوٹو ہے، آپ اس کے علی دوست کو بلائیے، اسی نے ہی فوٹو کھینچی تھی۔ جیسے ہی علی کو بلوایا جاتا ہے تو علی بھی صاف منع کر دیتا ہے میں نے تو کوئی ایسی فوٹو کھینچی بھی نہیں تھی، یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، ہم لوگ تو اس لڑکی کو جانتے بھی نہیں ہیں۔ روشنی تو پھر حیران ہو جاتی ہے کہ کیا یہ میرا ایک خواب ہے، پھر وہ پولیس والے کو چلا چلا کر بتاتی ہے یہ دونوں لڑکے جھوٹ بول رہے ہیں۔ پھر میں دانش کی گربان کو پکڑتی ہوں، میں اسے ایک چاٹا بھی لگاتی ہوں، میں کہتی ہوں تم سچ سچ بتاؤ پولیس والے کو۔ تو پھر مجھے دانش کہتا ہے میں تمہیں جب جانتا بھی نہیں میں کیا سچ بتاؤں، میں تو حیران ہی ہو جاتی ہوں، ایک کرسی پر بیٹھ ہی جاتی ہوں سر پر ہاتھ رکھ کر کہ دانش ایسا میرے ساتھ کیسے کر سکتا ہے۔ تو پھر مجھے پولیس والا کہتا ہے تم اب گھر والوں سے بات کر لو، وہ آپ کو یہاں سے لے جائیں گے۔ میں جیسے اپنے پاپا کا نمبر ملاتی ہوں تو پاپا مجھے زوردار سے گالیاں دینے لگا اور کہنے لگا ہم آپ کو جانتے بھی نہیں ہیں، آپ کون روشنی بول رہی ہیں، ہم تو آپ کو جانتے بھی نہیں ہیں، آپ تو ہمارے لیے اسی دن سے مر گئی تھی جس دن آپ گھر سے بھاگی تھی۔ تو پھر پاپا نے کال کاٹ دی اور پھر پولیس والا کہنے لگا مجھے اپنے پاپا کا نمبر دو، میں اس سے بات کرتا ہوں۔ وہ میرے سامنے بیٹھ کر میرے پاپا کو کال کرتا ہے، پاپا سے بڑی تعظیم سے بولتا ہے تم ایک بار پولیس اسٹیشن آ جاؤ، میں ساری کہانی آپ کو سمجھاتا ہوں۔
मेरा पापा थोड़ी देर में पुलिस स्टेशन में आ जाता है और मुझे गंदी गंदी आंखें भी दिखाता है कि मेरे सामने से तुम हट जाओ। पुलिस वाला उसे आराम से कुर्सी पर बिठाता है और मेरा पापा कहता है कि मैं इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। तो फिर पुलिस वाला कहता है तुम आराम से बैठो और ये पानी का गिलास पियो, थोड़ा गुस्सा ठंडा करो, मैं आपको सारी कहानी समझाता हूँ, तभी आपको पता चलेगा कि आपकी लड़की बेकसूर है या वो लड़का था। पुलिस वाले ने मेरे पापा को सारी कहानी बता दी। मेरा पापा थोड़ा मुझ पर भी गुस्सा हुआ और जितना दानिश पर गुस्सा हुआ मैं तो बता ही नहीं सकती। तो फिर मेरा पापा कहने लगा मैं उस दानिश लड़के से मिलना चाहता हूँ कि मेरी लड़की का क्या कसूर था, वो तो तुम्हारे साथ घर से भी भाग गई थी, तुमने उसे क्यों बीच राह में छोड़ दिया, ये तो बात गलत है। तो फिर पुलिस वाला कहने लगा दानिश तो कहता है मैं इसे जानता भी नहीं हूँ, या तो आपकी लड़की झूठ बोल रही है या तो दानिश झूठ बोल रहा है। तो फिर मेरा पापा कहता है कि मैं एक बार दानिश से मिलना चाहता हूँ। पुलिस वाला फिर से दानिश को पुलिस स्टेशन में बुलवाता है और कहता है कि ये है रोशनी का बाप, तुम इससे बातें करो। दानिश रोशनी के बाप को साफ ही मना कर देता है कि मैं इसे नहीं जानता। तो फिर रोशनी अपने बाप के सामने चिल्ला चिल्ला कर कहती है कि पापा यही दानिश है, मैं इसी के साथ घर से भागी थी, ये अब झूठ बोल रहा है। तो फिर मेरा पापा कहता है दानिश बेटा तुम देखो, अगर मेरी बेटी से कोई गलती हो गई है तो मैं इसकी तरफ से माफ़ी मांगता हूँ, तुम इसे इतनी बड़ी सज़ा मत दो, मेरी बेटी आपके बगैर नहीं रह सकती, ये मर जाएगी। तो फिर दानिश कहता है हाँ ये सारी बात सच है, मैंने इससे शादी भी की थी, अब मैं इससे नफरत इसलिए करता हूँ क्योंकि ये मेरे अली दोस्त के साथ गलत रिलेशन में थी। मुझे एक दिन पता चल गया क्योंकि जब मेरा अली दोस्त इससे फोन पर बात कर रहा था। तो फिर रोशनी बताती है अरे तुम पागल हो गए हो, अली तो मेरे भाई की तरह है, मैंने उसे बस एक ही काम बताया था, तुम दानिश पर नजर रखा करो कहीं ये घर ना चला जाए, क्योंकि तुमने मुझे डरा रखा था कि मैं घर जाना चाहता हूँ, इसलिए मैंने अली का नंबर ढूंढा और उसे बताया कि तुम दानिश का पीछा किया करो कहीं ये घर ना चला जाए। शायद तुमने वही कॉल सुनी होगी और आप मुझ पर गुस्सा हो रहे हो। तो फिर जैसे अली को थाने में बुलवाया गया तो अली भी बताने लगा जी हाँ मैं इसको खबर देता था कि तुम घर जा रहे हो या नहीं जा रहे हो। तो फिर दानिश रोशनी से माफ़ी मांगता है तुम मुझे माफ़ कर दो, बस मेरी यही छोटी सी गलत फहमी थी, मैं आपको बता भी नहीं सकता था, मैं तो अपने अली दोस्त को भी गलत समझ रहा था और आपको भी गलत समझ रहा था कि तुम दोनों एक दूसरे के रिलेशन में हो, तुम दोनों मुझे माफ़ कर दो, हालांकि देखा जाए तो गलत तो मैं ही हूँ। मेरे प्यारे भाई लोग, इस कहानी से आप लोगों को कुछ भी सबक मिला है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना।